पुराने ज़माने की बात है जब लोगों की जिंदगी सादा होती थी। लोग दिल के साफ और ईमान के पक्के हुआ करते थे। शहर के पास एक छोटा सा गांव था जिसका नाम नूरपुर था। वहाँ के लोग मेहनती, ईमानदार और खुदा पर भरोसा रखने वाले थे। इसी गांव में एक औरत रहती थी। उस औरत का नाम जीनत बीबी था। वो निहायत नेक दिल, खुश अखलाक और इबादत गुजार औरत थी। उसका शौहर अब्दुल्ला मजदूर आदमी था। वो दिन भर मजदूरी करता और शाम को थका हुआ अपने घर आता। उन दोनों का घर बहुत सादा था। ये घर मिट्टी की कच्ची दीवारों से बना हुआ था, मगर दोनों मियाँ बीवी के दिल में ईमान और मोहब्बत की दौलत थी। एक दिन गांव पर मुसीबत आ गई। बारिशें रुक गईं, खेत सूख गए, मजदूरों के पास करने के लिए कोई काम नहीं था। जीनत के घर में भी आटे का आखिरी प्याला बचा हुआ था। जीनत ने वो आटा गूंधा और तनूर पर 2 रोटियां पका लीं, एक अपने शौहर के लिए और एक अपने लिए। अभी रोटी पक ही रही थी कि दरवाजे पर आहिस्ता आहिस्ता दस्तक हुई। जीनत चौंक गई। दरवाज़ा खोला तो एक बूढ़ा फकीर खड़ा हुआ था। फकीर के कपड़े फटे हुए थे। उसकी आंखों में भूख और प्यास नजर आ रही थी। फकीर ने धीमी आवाज में कहा, अल्लाह के नाम पर कुछ खाने को दे दो बीबी, 3 दिन से भूखा हूँ, मेरे ऊपर रहम करो। मैंने 3 दिनों से कुछ भी नहीं खाया ये। जब जीनत ने ये सुना तो उसका दिल नर्म हो गया, लेकिन जब उसने अपने तनूर की तरफ देखा तो वो परेशान हो गई और दिल में ही सोचने लगी कि मेरे तनूर में बस 2 ही रोटियां हैं। अगर मैंने अपनी रोटी फकीर को दे दी तो मैं खुद क्या खाऊंगी। और वो सोचने लगी कि मेरे पास तो मजीद आटा भी नहीं है, मैं अपना गुजारा कैसे करूंगी, और मेरे शौहर के लिए भी सिर्फ एक ही रोटी रह जाएगी। वो परेशान होकर दिल में सोचती रही, मगर उसके दिल के अंदर से एक आवाज आई, जीनत, अल्लाह के नाम पर देने से कभी रिस्क की कमी नहीं होती, बल्कि अल्लाह रिस्क में मजीद बरकत डाल देता है। जब उसके दिल में ये ख्याल आया तो उसने सोचा, मैं तो सिर्फ एक टाइम का खाना छोड़ूंगी। इस बेचारे फकीर ने तो 3 दिनों से कुछ भी नहीं खाया है। वो जल्दी से तनूर के पास चली गई। जीनत ने तनूर के करीब जाकर एक रोटी उठाई, उस पर थोड़ा सा नमक लगाया और फकीर को दे दी। फकीर की आंखों से आंसू बहने लगे। फकीर ने अपने दिल से जीनत को दुआ दी और आसमान की तरफ देखकर कहा, अल्लाह तुम्हारे रिस्क में ऐसी बरकत दे जो कभी ख़त्म ना हो। अल्लाह तुम्हारे घर को अपनी रहमत से भर दे और तुम्हें हर दुख से महफूज रखे। फकीर ने जाते जाते कहा, बेटा, तुमने गरीब को खाना दिया है, अल्लाह तुझे ढेर सारी खुशियाँ दे और अल्लाह तेरी हर मुराद पूरी करे। जीनत ने कहा, बाबा, मेरी कोई औलाद नहीं है, मेरे लिए दुआ करो कि अल्लाह मुझे औलाद दे। फकीर ने कहा, मेरी दुआ है कि अल्लाह तुम्हें नेक औलाद देगा। ये कहकर फकीर वहां से चला गया। जीनत ने दिल में एक अजीब सुकून महसूस किया, तनूर की आग जैसे उसके दिल में उतर गई हो, मगर वो आग नहीं, एक सुकून था। शाम को उसका शौहर जब घर वापस आया तो वो बहुत खुश नजर आ रहा था। उसके शौहर ने कहा, जीनत, आज बहुत अजीब बात हुई। मैं सुबह काम की तलाश में निकला, रास्ते में एक बुजुर्ग आदमी मिला। उन्होंने कहा, बेटा, तुम मुझे नेक आदमी लगते हो, मेरी एक मदद करोगे? तुम मेरे खेत में मेरे साथ काम करने में मेरी मदद करोगे? तो मैंने कहा, जी हाँ बाबा, क्या काम करना है, मैं आपकी मदद करता हूँ। मैंने दिन भर काम किया। जब सारा काम खत्म हो गया तो शाम को उस आदमी ने न सिर्फ मुझे मजदूरी दी, बल्कि एक थैली भरकर गंदम और 2 सिक्के भी दिए। और उस आदमी ने कहा, ये ले जाओ बेटा, तुम्हारा काम खत्म हो गया है, अब तुम अपने घर जाओ, तुम्हारे घर वाले तुम्हारा इंतजार कर रहे होंगे। जब जीनत ने ये सुना तो वो बहुत खुश हो गई। उसके लबों पर मुस्कुराहट आ गई। उसने आसमान की तरफ देखा और दिल ही दिल में कहा, या अल्लाह, तेरा वादा सच्चा है। मैंने एक रोटी दी थी और तूने मुझे थैली भर कर वापस दे दिया है। मेरा अल्लाह तो बेशक सब तक रिस्क पहुंचाने वाला है। और उसने कहा, या अल्लाह, तेरा लाख लाख शुक्र है। दिन गुजरते गए। चंद महीने के बाद गाँव में दोबारा सख्त कहत नाजिल हुआ। जमीन फट गई, नदी सूख गई और लोग भूख से परेशान थे। गांव वालों के घरों में फाके होने लगे, मगर एक हैरत की बात ये थी कि जीनत के घर का तनूर कभी खाली नहीं होता था। वो आटा गूंथती तो जितना आटा निकालती उतना ही बर्तन में वापस आ जाता। उसका आटा खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा था। वो बहुत हैरान भी थी और बहुत खुश भी। उसके शौहर भी बहुत हैरान था। वो सोच रहा था, काफी दिनों से मेरे पास काम नहीं है, लेकिन मेरे घर का तनूर अभी भी जल रहा है।
یہ کیسے ہو رہا ہے؟ ایک دن اس کے شوہر نے اپنی بیوی سے پوچھا، زینت یہ کیا راز ہے؟ نہ تو ہمارا آٹا ختم ہو رہا ہے، نہ ہی آٹا کم ہو رہا ہے، یہ کیسے ممکن ہے؟ اب تک تو ہمارا آٹا ختم ہو جانا چاہیے تھا۔ زینت نے خوش ہو کر اپنے شوہر کو کہا، کئی دن پہلے یہاں ایک فقیر آیا تھا، وہ روٹی مانگ رہا تھا، لیکن میرے پاس 2 ہی روٹیاں تھیں، ایک میرے لیے اور دوسری آپ کے لیے۔ لیکن فقیر 3 دنوں سے بھوکا تھا، تو میں نے اپنے حصے کی روٹی فقیر کو دے دی تھی۔ جاتے جاتے مجھے فقیر نے دعا دی تھی کہ اللہ تمہیں بے شمار رزق دے جو کبھی ختم نہ ہو۔ مجھے لگتا ہے یہ اس فقیر کی دعا کا اثر ہے۔ تو اس کے شوہر نے کہا، جی ہاں، اللہ کے نام پر دی گئی روٹی نے رزق میں برکت ڈال دی ہے، اس وجہ سے ہمارا آٹا نہ تو ختم ہو رہا ہے نہ ہی کم ہو رہا ہے۔ اور اس کے شوہر نے کہا کہ ابھی گاؤں میں قحط آیا ہوا ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم گاؤں والوں کی مدد کریں اور اس مصیبت کی گھڑی میں گاؤں والوں کا ساتھ دیں۔ یہ سن کر اس کی بیوی نے کہا، جی ہاں، ہمیں اللہ کے نام پر لوگوں کی مدد کرنی چاہیے۔ اب زینت روز ڈھیر ساری روٹیاں پکاتی اور گاؤں کے بھوکے لوگوں میں بانٹتی۔ بچے، بوڑھے، عورتیں سب اس کے گھر کھانے کی امید سے آتے، جو بھی آتا وہ خالی ہاتھ نہیں لوٹتا۔ پورے گاؤں میں مشہور ہو گیا کہ زینت بی بی کے تنور میں برکت ہے، وہاں سے جو روٹی نکلتی ہے وہ دل کو سکون دیتی ہے۔ لوگ زینت سے دعا لینے آتے، بیمار بچوں کی شفا کے لیے دعا کرواتے تھے۔ زینت سب کو مسکرا کر کہتی، میں نہیں دیتی، دینے والا میرا رب ہے، میں تو بس اس کے نام پر خرچ کرتی ہوں اور وہ میرے حصے کو بڑھا دیتا ہے۔ ایک دن اچانک زینت کی طبیعت تھوڑی خراب تھی، اس کا شوہر اسے حکیم کے پاس لے گیا، تو حکیم نے کہا، مبارک ہو، یہ ماں بننے والی ہے۔ وہ دونوں سن کر حیران ہوئے اور بہت خوش ہونے لگے۔ زینت نے کہا، مجھے فقیر نے دعا دی تھی کہ اللہ تمہیں اولاد دے گا، اس فقیر کی دعا پوری ہوئی اور میں ماں بن گئی، حالانکہ میں کبھی ماں نہیں بن سکتی تھی۔ جب رات ہوئی زینت خوش ہو کر اپنے بستر پر سو گئی۔ رات کو زینت نے خواب دیکھا، اس نے دیکھا کہ وہ ایک سرسبز باغ میں ہے جہاں روشنی ہے، ٹھنڈی ہوا ہے اور خوشبو پھیلی ہوئی ہے۔ ایک نورانی چہرے والا بزرگ اس کے قریب آیا ہوا ہے۔ زینت، تم نے اللہ کے بندے کو بھوک میں روٹی دی تھی، تمہارا دل صاف تھا اور تم نے صبر کے ساتھ دیا تھا، وہی ایک روٹی تمہارے لیے جنت کا دروازہ بن گئی ہے۔ زینت نے حیرت سے پوچھا، کیا ایک روٹی اتنی بڑی نیکی ہو سکتی ہے؟ بزرگ مسکرا کر بولے، اللہ کے ہاں نیکی کی قیمت نیت سے طے ہوتی ہے، چاہے اس چیز کی کوئی قیمت نہ بھی ہو۔ تم نے اللہ کی راہ پر دی تھی، اس لیے اس روٹی کی برکت اب تمہارے نام لکھ دی گئی ہے۔ زینت جب نیند سے جاگی تو وہ بہت خوش تھی، وہ جلدی سے اٹھ کر سجدے میں چلی گئی۔ اس نے سجدے میں گر کر کہا، یا اللہ، یہ سب تیری کرم نوازی ہے، میں تو کچھ بھی نہیں تھی۔ کچھ مہینے بعد اس کا ایک بیٹا پیدا ہوا، وہ اپنے بیٹے کو گود میں لے کر بہت خوش تھی۔ اب زینت صرف ایک بیٹے کی ماں نہیں تھی، بلکہ زینت بی بی پورے گاؤں کی ماں بن چکی تھی۔ جس کے گھر میں مصیبت آتی وہ زینت کے دروازے پر آتا، اس کی دعائیں قبول ہوتی اور سب کہتے یہ زینت بی بی کے صدقے کی برکت ہے۔ وقت گزرتا گیا، زینت بوڑھی ہو گئی۔ ایک دن وہ تنور کے پاس بیٹھی تھی، دھوپ میں اس کے چاندی جیسے بال چمک رہے تھے۔ اس نے آسمان کی طرف دیکھا اور آہستہ کہا، عبداللہ، میرا وقت آ گیا ہے، مجھے لگتا ہے میرا رب مجھے بلا رہا ہے، میرا حساب تو ایک روٹی میں طے ہو گیا تھا۔ یہ کہہ کر وہ مسکرا دی اور خاموشی سے آنکھیں بند کر لیں۔ چہرے پر ایسی مسکراہٹ تھی جیسے نیند میں کوئی خوشخبری سنی ہو۔ نور پور کے لوگ آج بھی اس قصے کو یاد کرتے ہیں۔ جب کسی کے گھر میں اچانک برکت آتی ہے تو وہ کہتے ہیں، شاید زینت بی بی کے تنور کی خوشبو دوبارہ پھیل گئی ہے۔